अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका भाई माजिद चौधरी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं कि आप सब खैर वफियत से। सबसे पहले जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें और वीडियो के नीचे कमेंट करें और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। पाकिस्तानी कौम को मुबारकबाद देना चाहता हूँ। ये मुबारकबाद किस चीज़ की है ये मैं आपको बाद में बताता हूँ। उससे पहले मैं आपको एक छोटी सी कहानी सुनाता हूँ। किसी जंगल में शेर से उसके जो वहाँ के रहने वाले जानवर थे उस जंगल में वो बड़े परेशान थे। शेर ने बड़ा उनको तंग किया हुआ था। शेर आता और जंगली जानवरों के जो बच्चे थे उनको चीर फाड़ के खा जाता। तो वो बड़े परेशान थे, तो उन्होंने एक दिन इजलास बुलाया। सारे जंगली जानवर इकट्ठे हुए। उन्होंने कहा कि इसका कोई हल निकालते हैं। शेर जब भी आता है और हमारे बच्चों को निगल जाता है। तो जो इजलास हुआ तो इजलास में सब ने ये फ़ाइनल किया कि जो बंदर है, बंदर बड़ा फुर्तीला होता है, ख़ुद को हमेशा शेर से भी बड़ा महफूज रखता है। तो क्यों ना जंगल का इंचार्ज बनाते हैं और ये जो है हमारे बच्चों को महफूज रखेगा शेर से। तो खुदा की करनी ऐसी हुई कि कुछ दिन के बाद जब शेर साहब को भूख लगी, शेर साहब आए, उन्होंने एक दौरा किया। तो दौरे में जो बच्चे जानवरों के उनको नज़र आए, उन्होंने वो खाने शुरू कर दिए। अपनी भूख जो है वो मिटानी शुरू कर दी। तो जंगली जो जानवर थे उन्होंने सूरत हाल देखी, शेर साहब आए हैं और खा रहे हैं बच्चे और वही तबाही कर रहे हैं, चीर फाड़ रहे हैं। और बंदर ने क्या किया कि वो एक दरख्त पे चढ़ा और इधर से छलांग लगा उधर और उधर से इधर, और बड़ा फुर्तीला, बड़ा शोर शराबा डाला हुआ उसने और छलांगों पे छलांगे लगाए जा रहा है। तो जंगली जो जानवर थे वो सारे बंदर की तरफ देख रहे थे कि बंदर क्या करता है, क्या हरबा इस्तेमाल करता है अब कि हमारे बच्चे बच जाएँ, तो ऐसा कुछ भी ना हुआ। तो जंगली जानवरों ने बंदर से कहा कि ये क्या सीन चल रहा है, बच्चे खा रहा है शेर जानवर और क्या कर रहे हैं आप। तो उसने कहा कि परेशान ना हो, ये मेरी आड़ियाँ जाड़ियाँ देखो आप। तो इस वक्त पाकिस्तान में जो काकड़ हुकूमत है और ताकतवर जो हल्के हैं उनकी आड़ियाँ जाड़ियाँ लगी हुई हैं। कभी इससे मुलाकात कर, कभी उससे मुलाकात कर, और बिल आखिर ये जो बिलों का मसला है पाकिस्तान में, बिजली के बिल जो हैं, इसके ऊपर वफाकी वज़ीर जो हैं ये बड़े सियाने निकले हैं। मैं समझता हूँ पूरी कौम में और कबीना में ही ऐसा बंदा कीमती जो है, ये बड़ा नायाब सा बंदा है। पता नहीं कहाँ छुपा के रखा हुआ था इन्होंने, आज ये सामने आया है। उम्मीद लग गई है कि ये पाकिस्तान को संभाल लेगा। तो उन्होंने एक जो है वो बयान जारी किया है कि जी बिजली के बिल जो हैं ये डॉलर कम हो जाए और पेट्रोल कम हो जाए तो बिजली के बिल जो है ना ये कम हो सकते हैं। ये फार्मूला उन्होंने बताया है। तो ये मैं पूरी कौम को मुबारकबाद पेश करता हूँ कि उम्मीद लग गई है कि अब बिजली के बिल जो हैं ये कम हो सकते हैं। डॉलर की उड़ान जो है ना इसको रोकना पड़ेगा। ये पूरी कौम कोशिश करे और पेट्रोल की कीमत भी नीचे लेके आनी पड़ेगी। ये भी पूरी कौम कोशिश करे अगर इन्होंने बिलों को जो है ना नीचे करना है, अगर इसके बिल कम करने हैं तो ये पूरी कौम की ज़िम्मेदारी है। तो अब बात करते हैं खान साहब के जो केसेस थे, परवेज़ इलाही साहब का जो केस था, परवेज़ इलाही साहब पे उन्होंने एक और केस डाल दिया है। तो कोई पेश रफ्त नहीं हो सकी, वही लाकानूनीत है पाकिस्तान में। और आवे का आवा जो है पाकिस्तान में बिगड़ा हुआ है। अदालती निज़ाम अगर आप देख लें और कानून नाफिज करने वाले अदारे अगर आप देख लें, काकड़ साहब की हुकूमत देख लें, एक ड्रामा लगा हुआ है, एक तमाशा लगा हुआ है। बराह रास्त अमेरिकी सफ़ीर जो हैं वो आप पाकिस्तान में मुलाकातें वो कर रहे हैं, कभी इलेक्शन कमीशन से कर रहे हैं, कभी वफाकी वज़रा से कर रहे हैं, और अब पता नहीं क्या होने जा रहा है। पर्दे के पीछे क्या चल रहा है कुछ पता नहीं है। कब ये धमाका होगा। ये पिछले दिनों जब साइफ़र आया था तो साइफ़र के बाद जो पाकिस्तान के हालात वो तो देख लें कि साइफ़र वो लोग अमेरिका में बैठे हुए थे तो पाकिस्तान में साइफ़र आया तो पाकिस्तान के हालात क्या हो गए हैं। अब तो वो बज़ाते ख़ुद साहब बहादुर जो हैं वो तशरीफ़ ला चुके हैं यहाँ पे, और मुख्तलिफ़ लोगों से, स्टेक होल्डर से, पाकिस्तान के जो वज़रा हैं, पाकिस्तान के जो अदारे हैं, उनसे 1 to 1 मुलाकातें कर रहे हैं। तो ऐसी सूरत हाल में दुआ कर सकते हैं कि अल्लाह पाक की ज़ात पाकिस्तान को सलामत रखे, वरना उम्मीदें जो हैं वो दम तोड़ती जा रही हैं। उम्मीद का जो चिराग है उसको भी बुझाया जा रहा है। और जो लाकानूनीत है पाकिस्तान में अभी तक वो वैसे का वैसे ही है। एक निज़ाम जो था जो पिछले 16-17 महीनों से जो चल रहा था वही चल रहा है। मार कुटाई वाला, इसको उठा उसको उठा, और कोई बंदा जो है वो बिल्कुल आज़ादी जो
اظہار رائے ہوتا ہے وہ نہیں کر سکتا، میڈیا پہ پابندی ہے۔ اور آج تو ایک نیوز چل رہی تھی کہ پتہ نہیں کتنے 100-150 ارب جو ہیں وہ پچھلی حکومت صرف میڈیا نمائندگان کو دے کے گئی ہے، اور اسی کے سارے انہی کی بساکھیوں پہ، میڈیا کی بساکھیوں پہ ہی تو ان کی حکومت چلتی رہی ہے۔ یعنی کہ آپ نے سب اچھا کی رپورٹ دینی ہے۔ اب تو میڈیا نمائندگان بھی وہ جو عیاشیاں تھی پچھلے 16 مہینوں کی، خان صاحب تو کچھ بھی نہیں دیتے تھے بھائی، وہ تو چائے کی پیالی کے ساتھ بسکٹ بھی نہیں دیتے تھے۔ تو ظاہر سی بات ہے پھر ادھر سے تو مال آ رہا تھا، تو مال اور پلاٹ اور پلازے پتہ نہیں کیا کیا ملتا ہے، یہاں پہ گرانٹیں ملتی ہیں، تو ان کی بولی تو پھر انہوں نے بولنی تھی جو میڈیا ہاؤسز ہیں۔ لیکن اب وہ ان کے جو کھابے تھے نا وہ میرا خیال ہے کہ ختم ہو گئے۔ اب ہے ڈنڈے والی سرکار، ان سے پیسہ نہیں ملنا ان کو، ڈنڈے کے زور پہ انہوں نے جو خبریں چلوانی ہیں ٹی وی میڈیا ہاؤسز پہ، جو ٹاک شو ہونے ہیں، جو مہمان بلانے ہیں، وہ ڈنڈے کے زور پہ ہوں گے کہ بھائی اس کو بلانا ہے، اس کو بلانا ہے، اور اس کا نام لینا ہے، اس کا نام نہیں لینا۔ دیکھیں نا پاکستان کے میڈیا پہ جیسے خان صاحب کے نام پہ پابندی تھی، اور قاسم کے ابا کر کے لوگ نام جو ہیں وہ مخاطب کر رہے تھے خان صاحب کو، اور چیئرمین تحریک انصاف جو ہے اس نام سے مخاطب کر رہے تھے خان صاحب کو۔ تو وہ تو خیر اس وقت تو پیسہ بھی چل رہا تھا، اب پیسہ نہیں، اب ڈنڈا چل رہا ہے۔ تو اب ان کو جیسے جو 15 جماعتی اتحاد ہے، جس طرح سے انہوں نے پچھلے 16 مہینے لاقانونیت کا ایک بازار گرم کیا، اور ایک ایسی نہج پہ پاکستان کو چھوڑ کے چلے گئے ہیں جس کے آگے جو ہے صرف تباہی ہے اور بربادی ہے پاکستان کی۔ تو 16 مہینے ان کو ہوش نہیں آئی کہ ہم کر کیا رہے ہیں، اس طرح کے الٹے سیدھے انہوں نے قانون پاس کیے۔ آخری دنوں میں تو شہباز شریف صاحب نے اخیر کر دی نا بوٹ چاٹ کی، تو بالکل اندھے واہ جو، اور بالکل ایسے سائن کیے جا رہے ہیں، 5-6 اسمبلی کے ارکان وہاں پہ بیٹھے ہوتے تھے، اور انہوں نے اندھا دھند بند لفافوں میں قانون پڑھا ہوا ہے، وہ جو بھی تھا بل پڑھا ہوتا تھا اس پہ سائن کرتے اور پاس کر کے تو آگے فارورڈ کر رہے تھے۔ تو اب ان کو سمجھ آ رہی ہے، اب وہ جو الزامات ہیں وہ پی ڈی ایم کی جو جماعتیں ہیں وہ بھی ایک دوسرے کے اوپر ڈال رہی ہیں۔ پیپلز پارٹی کہہ رہی ہے کہ اس کی ذمہ دار نواز شریف ہیں، مطلب نون لیگ ہے، اور نون لیگ کہہ رہی ہے کہ جی ہم اکیلے تھوڑے تھے، ہمارے یہ اتحادی تھے، حکومت میں تو یہ بھی تھے، تو یہ بھی ذمہ دار ہیں۔ اس طرح کا ماحول جو ہے وہ پاکستان میں جو ہے وہ شروع ہو چکا ہے، جو کہ سیاسی عدم استحکام جو ہے جو پہلے سے بھی کئی زیادہ ہونے جا رہا ہے پاکستان میں۔ رول اینڈ لا کی دھجیاں اڑائی جا رہی ہیں، اور جو ڈشری کو جس طرح سے اس کے احکامات کو روندا جا رہا ہے، ایک ایس پی، ڈی ایس پی، ایک جیلر جو ہے وہ بھی احکامات ماننے سے انکاری ہو رہا ہے، وہ بھی عدالت کے جو احکامات ہیں اس کو نہیں مان رہے۔ اور دوسری یہاں پہ بات کہ چینی کی جو قیمت ہے وہ انہوں نے ڈال دی ہے ہائی کورٹ کے اوپر، کہ یہ ہائی کورٹ کی وجہ سے یہ جو چینی ہے اس کی پرائزیں اوپر گئی ہیں۔ عجیب قسم کی منطقیں جو ہیں وہ پیش کی جا رہی ہیں، اور جو بڑے صاحب ہیں ان کو ابھی بھی سمجھ نہیں آ رہی کہ ملک کو ہم کس طرف لے کے جا رہے ہیں، ملک کس تباہی اور بربادی کی طرف جا رہا ہے، ان کو ابھی تک یہ سمجھ نہیں آ رہی۔ مختلف قسم کے جو ہوتا ہے نا، وہ کہتے ہیں کہ نیم حکیم خطرہ جان، اور نیم ملا خطرہ ایمان، اور یہاں پہ میں یہ کہوں گا کہ نیم سیاستدان خطرہ پاکستان۔ مختلف قسم کے ٹیسٹ ہو رہے ہیں پاکستان میں، اس عوام کے اوپر، اس ملک کے اوپر، اس قانون کے لیے، اس رول اینڈ لا کے لیے مختلف قسم کے ٹیسٹ ہو رہے ہیں، اور ہاتھ میں ڈنڈا ہے، ہر چیز آزمائی جا رہی ہے۔ پاکستان تباہ ہو رہا ہے، پبلک رل رہی ہے، آئیں اور سسکیاں ہیں، ٹھیک ہے، لوگوں کے بچے جو ہیں وہ بلک رہے ہیں بھوک سے، لیکن ان کو ٹس سے مس نہیں ہے۔ اے سی والی گاڑیاں ہیں، اے سی والے کمرے ہیں، وہاں پہ بیٹھ کے نیا تجربہ جو ہے، نئے احکامات جو ہیں وہ جاری ہو رہے ہیں۔ کوئی پرواہ نہیں ہے کہ باہر کیا ہو رہا ہے، عوام 2 وقت کی روٹی کیسے پوری کر رہی ہے۔ اور یہ جو بلوں کا جو مسئلہ ہے، یہ جو پیٹرول ہے، یہ جو چینی کی قیمتیں، یہ جو دوسری جو مہنگائی کا ایک طوفان آنے والا ہے، اگلے 2-4-6 دنوں میں، 10 دنوں میں مہنگائی کا ایک طوفان آئے گا پاکستان میں، اور کسی کو دوسرے کی ہوش نہیں رہنی کہ ہم نے کرنا کیا ہے۔ تو اس طرح کے حالات ہیں، لیکن یہ جو ہمارے تھنک ٹینکر ہیں، ہمارے جو ڈنڈے والی سرکار ہے، ان کو بالکل کوئی بھی پرواہ نہیں ہے کہ عوام کیا کرے گی، کہاں سے اپنے بال بچوں کا جو پیٹ ہے وہ پورا کرے گی۔ تو دعا کر سکتے ہیں کہ اللہ پاک کی ذات پاکستان پہ اپنا رحم فرمائے۔ اسی کے ساتھ ہی اجازت دیں، اللہ پاک آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھیں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں۔ اپنے بھائی ماجد چودھری کو دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔